वेलकम बैक फ्रॉम द ब्रेक। नाज़रीन, कायद-ए-आज़म मोहम्मद अली जिन्ना ने कहा था कि कश्मीर पाकिस्तान की शहरक है। दुश्मन ने यह शहरक काटने की लाख कोशिश की, लेकिन इस धरती के सैकड़ों हजारों फर्जंद दुश्मन के अज़ाइम नाकाम बनाने में सीना सपर रहे। उन्हीं में से एक हैं डॉक्टर गुलाम नबी फाई। कश्मीर की आज़ादी के लिए अमेरिका में तवील अरसे से पुरअमन जिद्दोजहद करने वाले डॉक्टर फाई को भारतीय लॉबी ने सलाखों के पीछे डलवाने में क्या किरदार अदा किया, ये बताएंगे न्यूयॉर्क से माविज असद सिद्दीकी इस रिपोर्ट। अगर वन मैन आर्मी की इस्तिलाह किसी पे पूरी उतरती है तो उनमें से डॉक्टर गुलाम नबी फाई एक जिंदा मिसाल हैं। 25 साल कबल भारत के जुल्म तशद्दुद से परेशान होने के बाद महबूदा कश्मीर से अमेरिका हिजरत करने वाले डॉक्टर गुलाम नबी फाई ने कश्मीरी तहरीक को अपनी ज़िंदगी का ओढ़ना बिछोना बना लिया। कश्मीर की तहरीक आज़ादी की जब तारीख रकम की जाएगी तो उसमें डॉक्टर गुलाम नबी फाई का नाम सुनहरे हरूफ से लिखा जाएगा। दुनिया सारी में जो कश्मीर की तहरीक के जो बानियों में से हैं, डॉक्टर गुलाम नबी फाई उनमें पहचाने जाते हैं। और जब भी कश्मीर की तहरीक आज़ादी का जिक्र होता है, गुलाम नबी फाई के जिक्र के बगैर वो बात, वो किस्सा, वो कहानी नामुकम्मल होती है। वाशिंगटन की गलियां हों या न्यूयॉर्क की सड़कें, अमरीकी ऐवान हो या यूनाइटेड नेशन, हर जगह डॉक्टर गुलाम नबी फाई ने भारत का असल चेहरा पेश करके कश्मीर की आज़ादी की बात की, कश्मीर की आवाम की बात की। डॉक्टर गुलाम नबी फाई अपनी ज़िंदगी को कश्मीर के लिए वक्फ कर चुके थे। डॉक्टर गुलाम नबी फाई के गिरफ्तार होने से कश्मीरियों की तहरीक को कोई नेगेटिव नुकसान पहुंचेगा, मैं समझता हूं कि जिस तरह सितंबर 11 के बाद इस्लाम ने अमेरिका में बहुत ज़्यादा तरक्की की, बहुत ज़्यादा लोगों में इंटरेस्ट बढ़ा, इसी तरह ऑलरेडी लोगों का बेइंतहा इंटरेस्ट बढ़ गया है कश्मीर तहरीक के बारे में। और हर रोज़ हमें बेशुमार कॉलें मौसूल होती हैं। लोग फेस टू फेस भी पूछते हैं, वो लोग जिन्होंने ज़िंदगी में कभी कश्मीर का जिक्र नहीं किया था, वो लोग भी हमें कश्मीर तहरीक के बारे में पूछते हैं। डॉक्टर गुलाम नबी फाई साहब के अरेस्ट होने पर हम दिली तौर पे उनकी फैमिली के साथ हैं और हमारी हमदर्दियां डॉक्टर गुलाम नबी फाई साहब के साथ हैं। लेकिन उनके गिरफ्तार होने से मैं समझता हूं कि कश्मीर तहरीक की लोगों में मकबूलियत और लोगों में उनकी ओरिएंटेशन और नॉलेज बहुत बढ़ा है अमेरिका में। डॉक्टर गुलाम नबी फाई की असल क़ुव्वत 1 लाख शुहदा का खून और हज़ारों बहनों की इज्जत और असमत थी। इसलिए डॉक्टर गुलाम नबी फाई सच बात करने से कभी ना घबराए। ये बात सामने नहीं आई कि डॉक्टर गुलाम नबी फाई अमेरिका और हिलरी क्लिंटन की भारत नवादी का शिकार हुए या पाकिस्तान और अमेरिका के दरमियान जारी कशमकश। लेकिन कश्मीरी रहनुमाओं का ये कहना है कि डॉक्टर गुलाम नबी फाई मॉरल सपोर्ट तो ज़रूर लेते थे, लेकिन कोई भी तहरीक किसी एजेंसीज के पैसे से नहीं चलती। देखिए, मैं समझता हूँ कि ये बहुत ज़्यादती की बात है कि एक तहरीक को, एक इंडिजिनस तहरीक को किसी भी मुल्क के साथ या किसी इंटेलिजेंस एजेंसी के साथ मुलव्वस करना या उसके साथ इन्वॉल्व करना, ये बहुत जुल्म की बात है। और ये 1 करोड़ 40 लाख कश्मीरियों के साथ ज़्यादती और जुल्म है। जहाँ तक ताल्लुक़ है किसी कंट्री का, किसी मुल्क का या किसी एजेंसी का सपोर्ट करना, तो आज की दुनिया में प्रैक्टिकल लाइफ में एजेंसीज का रोल बहुत ज़्यादा एक्टिव हो गया हुआ है। दुनिया की कोई तहरीक ऐसी नहीं है कि जो किसी दूसरे मुल्क या बैरूनी मुल्क की मॉरल सपोर्ट के बगैर फ्लरिश कर सके। हाँ, पाकिस्तान की हर तरह की मॉरल और डिप्लोमेटिक सपोर्ट हमें हासिल है और हम उसके लिए बहुत मशकूर हैं। पाकिस्तान के लोगों के दिल में कश्मीर धड़कता है। कश्मीरी रहनुमाओं का ये कहना है कि पाकिस्तान से पैसे लेने का इल्ज़ाम 1 लाख कश्मीरी शहदा की तौहीन है। उनका कहना था कि डॉक्टर गुलाम नबी फाई एक तहरीक है, लेकिन उनकी गिरफ्तारी से इस तहरीक में कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा, बल्कि इस तहरीक में इजाफा होगा। माविज असद सिद्दीकी की रिपोर्ट आपने देखी। डॉक्टर गुलाम नबी फाई का कश्मीर की तहरीक में क्या किरदार है, इस पर हम बात करेंगे आज़ाद कश्मीर के साबिक वज़ीर आज़म राजा फारूक हैदर साहब से। राजा फारूक हैदर साहब, डॉक्टर गुलाम नबी फाई ने बैरून मुल्क खुसूसन अमेरिका में कश्मीर कॉज के लिए जो जिद्दोजहद की, किस तरह से आपसे देखते हैं? देखिए जी, फाई साहब ने बड़ी मेहनत की है अमेरिका में। सिर्फ अमेरिका में नहीं, उनका जो असर था वो यूरोप तक भी था। फिर उसका हिंदुस्तान के अंदर भी उनको कदर की निगाह से देखा जाता था, पाकिस्तान के अंदर भी उनको कदर की निगाह से देखा जाता है, बल्कि था क्यों, हैं वो अल्लाह के फल से इंशाल्लाह आज़ाद होंगे। तो उन्होंने अमेरिकी कानून के अंदर रहते हुए कश्मीर के बारे में अमेरिका में जो है अपनी सियासी जद्दोजहद की है। उन्होंने वहाँ सेनेट के अरकान से उनको मिलते रहे, वो कांग्रेस के अरकान से मिलते रहे, अपना हाउस ऑफ रिप्रेजेंटेटिव के अरकान से मिलते रहे, और वहाँ पर उन्हें बिल्कुल एक माहिर सफारतकार की तरह जो है वो कश्मीर इशू पर जो है ना, उस पर जो है वो वहाँ पर काम किया जाए।
اچھا یہ فرمائیے گا کہ ڈاکٹر فائی کی نظر بندی سے بھارت کو کتنا فائدہ پہنچے گا اور کشمیر کاز کے لیے ان کا غیر فعال ہونا کس حد تک نقصان دہ ثابت ہوگا؟ ایسے جی اس میں دو باتیں ہیں. ایک تو یہ نا یہ ٹٹ فار ٹیٹ کیا امریکہ نے, جو اس کو اپنا وہاں پہ جو وہ ISI کو جو وزیر بار کرنا چاہتا ہے اپنی غیر قانونی جو سرگرمیاں پاکستان میں جاری رکھنے کے لیے, اس لیے کہ وہ کہتے ہیں دشمن آپ کا دوست ہوتا ہے. تو چونکہ کشمیر پہ ہمارا اپنا ایک موقف ہے تو وہاں فائی صاحب اچھا کام کر رہے تھے, تو امریکنز نے سمجھتے ہیں کہ امریکہ کے اندر جو پاکستانی مفاداتوں کو نقصان پہنچایا جا سکتا ہے تو وہ کشمیر کا ایشو ہے. تو اس پر یقیناً ہندوستان والوں نے بھی ان سے بات کی ہوگی, اور خاص طور پر یہ جو دورہ آپ دیکھ لیں گے جب ہیلری کلنٹن نے کیا اس کے ساتھ یہ کوئنسائڈ ہوتا ہے یہ, تو اس سے یہ ہے کہ ہندوستان کو بھی انہوں نے خوش کیا. ہندوستان کے لیے بڑی مارکیٹ ہے, اس پہ قبضہ کرنا چاہتے ہیں, اس کو اپنی ڈیفنس جو کی چیزیں بیچنا چاہتے ہیں, اس کے ساتھ اپنے ایئر فورس کے لیے اس کے بڑے جہاز ہیں 12.6 پتہ نہیں بلین ڈالر کا جو سودا کرنا چاہتا ہے امریکہ. اسی طرح اس کو ایٹمی توانائی کے جو اس پہ جو اس کو تعاون دے رہا ہے, اس میں جو اس کو وہ نیوکلر فیول دے گا, باقی ٹیکنالوجی دے گا. تو اس طرح سے اس کو بھی اس نے خوش کیا, اور ساتھ ہمیں بھی امریکہ نے کہا کہ نہیں میاں میرے پاس بھی کچھ آپ کی کمزوریاں. اب یہ جو ہے میں سمجھتا ہوں کہ یہ اس تناظر میں کیا گیا, حالانکہ کوئی فائی صاحب نے امریکہ کے اندر کشمیر کے حوالے سے کوئی غیر قانونی جو سرگرمی نہیں کی. وہ 20-22 سال سے وہاں پر آ رہے تھے, تو کیا ان کو یہ نہیں پتا کہ یہ قانونی کر رہے ہیں, یہ غیر قانونی کر رہے ہیں؟ اچھا آپ نہیں سمجھتے کہ ڈاکٹر فائی کو ISI کا ایجنٹ قرار دے کر امریکہ میں جو گرفتار کیا گیا, تو ان کی یہ جو گرفتاری ہے وہاں کام کرنے والی بھارتی لابی کی کامیابی اور پاکستانی لابی کی ناکامی ہے؟ ایسا ہے کہ اپنا جو میں نے آپ سے عرض کیا تھا پہلے کہ ابتداء جو ہے نا یہ امریکہ نے اپنے طور پر کیا پاکستان کو زج کرنے کے لیے, لیکن اب وہ جو ہندوستان کی جو لابی امریکہ میں وہ اس سے فائدہ اٹھائے گی. اب ان کی کوشش ہوگی کہ برطانیہ میں جو کشمیر سینٹر اس پر دباؤ ڈالا جائے, جو یورپین یونین کے ہیڈ کوارٹر برسلز میں جو اس پر دباؤ ڈالا جائے, اور کشمیر کے حوالے سے امریکہ اور مغرب میں جو ہے جو کشمیری کی جدوجہد ہے جو خالصتاً کشمیری کا اپنے, اس میں حکومت پاکستان کا کوئی تعلق نہیں ہے, پاکستان کے کسی ادارے کا کوئی تعلق نہیں اس کے ساتھ. تو وہ جو کشمیر کی خالصتاً جدوجہد, تینوں جو ہیں وہ مقبوضہ کشمیر سے ہمارے بھائی آئے ہوئے ہیں, ترنبو صاحب ہیں, اپنا یہ فائی صاحب ہیں, اس کے بعد ہمارے تیسرے بھائی ہیں جو لندن میں مقیم ہیں, تو اپنا وانی صاحب ہیں. تو یہ میں آپ سے عرض کرنا چاہتا تھا کہ یہ اپنا اس پر یہ اثر انداز کرنے کی کوشش کریں گے. اب یہ دیکھیں کہ اس میں ہمارے جو وزارت خارجہ یا ہمارے جو سفارت خانے امریکہ میں یا برطانیہ میں جو برسلز میں موجود ہیں وہ اس کا کس طرح جو ہے مقابلہ کرتے ہیں. اچھا ایک بات جو غور طلب ہے وہ یہ کہ مشرقی تیمور ہو یا پھر ڈارفور, امریکہ نے کئی ممالک میں آزادی کی جد و جہد کی نہ صرف حمایت کی بلکہ عملی مدد بھی کی. کشمیر کے معاملے میں اس کا رویہ غیر ہمدردانہ کیوں ہے؟ دیکھیں جی, ہر ملک کو اپنا حق ہے کہ وہ اپنی جو ہے نا اس کی جو داخلی پالیسی اس کے مطابق وہ اپنے مفادات کے کام کرے. خارجہ پالیسیاں جو ہیں وہ داخلی پالیسی کے مفاد میں بنتی ہیں, یا آپ یہ بھی کہہ لیں کہ خارجہ پالیسیاں جو ہیں وہ داخلی مفاد میں بھی بنتی ہیں. امریکہ کو حق حاصل ہے کہ وہ اپنے مفاد کے لیے جو کام کرے. اب مصیبت یہ ہے کہ ہم اپنا اگر مفاد نہیں حاصل کرتے تو ہم دوسرے کو کیوں مخالفت کرتے ہیں. تو میں یہ تقیہ جو ہم نے کر لیا تھا امریکہ کے اوپر جب یہ کولڈ وار تھی, جب ہم نے سینٹو سیٹو میں گئے جی کہ امریکہ ہر معاملے میں ہماری حمایت کرے گا. آپ نے دیکھا 1965 کی لڑائی میں اس نے نہیں کی, اس نے کہا جی وہ معاہدہ کور نہیں کرتا, وہ تو کمیونسٹ اگریشن کے خلاف تھا. ہندوستان کے ساتھ آپ کی لڑائی ہوئی تو ہم تو آپ کی مدد نہیں کر سکتے. تو جو میں آپ سے عرض کرنا چاہتا ہوں ان کی اپنی پالیسی ہے, وہ کیوں ہندوستان کو خفا کریں گے کشمیر کے اوپر. جو میں نے آپ سے پہلے بات کی اس کی تجارتی منڈی ہے, اس کے لیے وہ ہندوستان کو ایک یہاں پر ایک بڑا رول دینا چاہتا ہے. کشمیر کو اگر وہ اس کے بارے میں حمایت کرتا ہے تو ہندوستان کے اندر پہلے سے جو علیحدگی کی تحریکیں چل رہی ہیں اس کو مدد ملتی ہے وہاں پر. سابق وزیر اعظم آزاد کشمیر راجہ فاروق حیدر صاحب, بہت شکریہ آپ کا. ناظرین پروگرام میں وقت ہو گیا ایک بریک کا, اور بریک کے بعد جب واپس آئیں گے تو ہم بات کریں گے کہ چین کے صوبے شنکیانگ میں جو دہشت گردی کی کارروائی ہوئی اس پر بھارتی میڈیا نے کیا پروپیگنڈا کیا. اسٹے ٹیونڈ.